बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ एंड न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज बहुत ही अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है और सबसे पहली खबर का ताल्लुक नीदरलैंड या हॉलैंड की लेबर मार्केट से है। नीदरलैंड या हॉलैंड की लेबर मार्केट को बेरोज़गार स्पेनी वर्कर्स की तलाश है। मुकामी मार्केट को बार्स, रेस्टोरेंट और एम्स्टर्डम एयरपोर्ट पर वर्कर्स की अशद ज़रूरत है। हॉलैंड को स्पेनी बेरोज़गारों के लिए सैकड़ों नौकरियों की पेशकश है। याद रहे कि स्पेन ऐसा यूरोपीय मुल्क है जहां बेरोज़गारी की सतह बहुत बुलंद है, यानी स्पेन के 13% से ज़्यादा वर्कर्स के पास काम काज या नौकरी नहीं है। नाज़रीन मोहतरम, स्पेन में जो गर्मी की शिद्दत है वो पहले कभी देखने में नहीं आई। हर तरफ आग, उगलता सूरज, जगह जगह जंगलात से उठते शोले और आम शहरी जो प्यास से बेहोश हो रहे हैं और अब तक कई जाने भी गंवा बैठे हैं, जिनमें फायर फाइटर्स भी शामिल हैं। स्पेन में हालिया दिनों में दर्जा हरारत 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया है, जो एक नया रिकॉर्ड है। बेशुमार मकामात पर जंगलों में आग लग चुकी है और खुश्क साली भी पहले ही इतनी है कि इस मुल्क को इसका माजी में कभी भी तजर्बा नहीं रहा, यानी बहुत ज़्यादा जो है वो खुश्क साली इस साल हुई है। और स्पेन को इससे पहले या यूरोप के दीगर ममालिक जिनमें फ्रांस, पुर्तगाल भी शामिल हैं, उनको भी कभी इसका ऐसा तजर्बा नहीं हुआ था। गर्मी की हिद्दत से जंगलाती आग कम अज़ कम भी 4000 हेक्टेयर रकबे को राख बना चुकी है। गर्मी की ऐसी पहली तवील लहर गुज़िश्ता माह जून में आई थी। इसकी वजह से भी बहुत से मकामात पर जंगलों में आग लग गई थी। स्पेन में गुज़िश्ता चंद बरसों से माहौलियाती तब्दीलियों के असरात की वजह से मौसम ख़ास तौर पर गर्म हो चुका है और इस मुल्क पर मौसमियाती तौर पर तकरीबन शुमाली अफ्रीका की कोई रियासत होने का शुबा होता है। स्पेन के बाद फ्रांस, पुर्तगाल और यूनान में फायर फाइटर्स जंगल की आग से जंग लड़ रहे हैं, जिसने हफ्ते के आगाज से ही हज़ारों हेक्टेयर अराजी को तबाह कर दिया और कई फायर फाइटर्स हलाक भी हो गए। पुर्तगाल की वजारत सेहत के मुताबिक 7 से 13 जुलाई के दौरान हीट वेव से 238 अफराद हलाक हो चुके हैं। पुर्तगाल में दर्जा हरारत 47 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने के बाद दर्जा हरारत में मामूली कमी का फ़ायदा उठाते हुए मुल्क के शुमाल में आखिरी बारी आग पर काबू पाने की कोशिश की गई। फ्रांस और स्पेन के जंगलात में आतिशज़दगी से हज़ारों अफराद अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर हो चुके हैं। मैड्रिड सिटी काउंसिल ने गर्मी की शिद्दत से हलाक होने वाले सैनिटरी वर्कर यानी सफाई करने वाले वर्कर की हलाकत के बाद टाइमिंग को बदल दिया है। नए शेड्यूल के मुताबिक जिन मुलाजमीन की शिफ्ट दोपहर 2 बजे शुरू होती थी और रात 9 बजे तक होती थी, उसे तब्दील कर दिया गया है और शाम 5 बजे से लेकर रात 9 बजे तक कर दिया गया है। याद रहे कि मैड्रिड में एक सफाई का काम करने वाला 60 साला वर्कर गर्मी की शिद्दत की ताब न लाकर हलाक हो गया था। बार्सिलोना में बार के टेरेस यानी तरासा पर बैठने के वक्त की लिमिट को मुकर्रर कर दिया गया है। बार्सिलोना टेरेस यानी तरासा पर वक्त महदूद करने वाला पहला शहर बन गया है। यानी ये जो रेस्टोरेंट के बाहर के बैठने की जगह होती है कि जिसमें आप ओपन एयर में बैठकर जो है वो खानों और मशरूबात से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं, उस पर जो है वो बैठने की जो है वो लिमिट मुकर्रर कर दी गई है बार्सिलोना के अंदर। ख़ास तौर पर अगर लोग सॉफ्ट ड्रिंक, बियर, कॉफ़ी या किसी भी किस्म का मशरूब पीते हैं तो आध घंटा, और अगर खाना खाया जाए तो पूरा घंटा आप टेरेस यानी तरासा पर बैठ सकते हैं। आज बार्स और रेस्टोरेंट के टेरेस या तरासा पर अफराद की कम से कम तादाद भी मुकर्रर कर दी गई है। यानी इससे पहले ये कोई हद मुकर्रर नहीं होती थी कि इतने लोग जो है वो टेरेस पर बैठ सकते हैं। अगर आप अकेले भी हैं तो आपको इजाज़त होती थी, लेकिन अब इसकी भी हद मुकर्रर कर दी गई है। यानी अगर जगह है तो कम से कम 3 अफराद को तरासा पर सर्विस दी जा सकती है। यानी अगर बार का रेस्टोरेंट या मालिक जो है वो चाहे रेस्टोरेंट का कि वो अगर इजाज़त दे तो कम से कम 3 अफराद जो है वो बैठ सकते हैं, इससे कम की तादाद जो है वो नहीं बैठ सकती। उसमें वो जो है कि वो सर्विस देने से इनकार कर सकते हैं। और अगर कोई फर्द सिंगल है तो उसे तरासा की बजाय हॉल में बिठाया जा सकता है, यानी उसे रेस्टोरेंट के अंदर जो है वो बैठने की दावत दी जा सकती है और तरासा की सहूलत देने से इनकार किया जा सकता है। स्पेन के दूसरे शहर जैसे बिलबाओ में भी टेरेस यानी तरासा की 1 घंटे की पाबंदी जो है वो नाफिज कर चुका है। बिलबाओ में ग्राहक 15 मिनट टेरेस या तरासा पर काफ़ी के लिए बैठ सकता है, 25 मिनट बियर के लिए, 35 मिनट दीगर किस्म की ड्रिंक्स पीने के लिए और 40 मिनट सैंडविच या खाना खाने के लिए मुकर्रर कर दिए गए हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, ये कोई पाबंदी ऐसी नहीं है, ये रेस्टोरेंट और बार्स के मालिक की जो है मर्जी के ऊपर है। लेकिन अगर रश ज़्यादा होता है, क्योंकि पहले ये अमूमन होता था कि लोग एक कॉफ़ी का कप लेकर वहाँ पर 2-2, 3-3 घंटे जो है वो बैठे रहते थे। अगर जो है वो रश की कैफियत है तो मालिक जो है वो
پابند کر سکتا ہے گاہک کو کہ وہ جو ہے اتنی لمٹ کے اندر ٹیرس کو استعمال کر سکتا ہے، اور اس کے بعد وہ اس کو یہاں سے جانا ہوگا۔ اور اس میں جیسے کہ میں نے آپ کو یہ بتا دیے کہ جو اوقات بتا دیے کہ وہ یہ ہے کہ کھانا کھانے کا جو ہے وہ وقت 1 گھنٹے ہے، اور ڈرنکس کے لیے جو ہے وہ محدود کر دیا گیا ہے آدھا گھنٹہ۔ بارسلونا سینٹر میں لذت کا نیا نام، عثمانیہ گرل ریسٹورنٹ، نفاست اور مہمان نوازی ہمارا وصف، فیملی کی تقریبات اور شادی بیاہ سالگرہ کے لیے علیحدہ ہال، 120 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش، پاکستانی اور انڈین کھانوں کا بہترین امتزاج، ہماری اسپیشلٹی کوئلوں والی مرغی، افغانی پلاؤ، شاہی مرغ چنے، مٹن و چکن کڑھائی، ہوم ڈیلیوری فری۔ ہمارا پتہ یہ ہے۔ ناظرین محترم، اسی طرح سے بارسلونا میں ایک شخص نے بارسلونا کے BCO ریسٹورنٹ کے خلاف پولیس کو رپورٹ کر دی اور ریسٹورنٹ کی انتظامیہ پر کتلان فوبیا کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ ریسٹورنٹ انتظامیہ نے کتلان زبان میں مینیو کیوں نہیں رکھا۔ کلائنٹ نے یہ دیکھ کر کہ مینیو صرف ہسپانوی زبان میں ہے، شکایت فارم یعنی ہوجا de reclamación طلب کیا۔ ہوجا de reclamación نہ دینے پر اس نے پولیس Mossos d'Esquadra کو طلب کر دیا۔ پاکستان کے ہمسایہ ملک ایرانی حکام نے ضلع چاگی کے سرحدی شہر تفتان میں راہداری گیٹ کے راستے 140 غیر قانونی تارکین وطن کو ملک بدر کر کے لیوز فورس کے حوالے کر دیا، اور ان کا تعلق جو ہے وہ پاکستان سے تھا۔ ملک کے مختلف حصوں سے تعلق رکھنے والے زیادہ تر تارکین وطن ایران کے راستے یورپ پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ایک ایسا روٹ ہے کہ جو ایران میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں سے پھر ٹرکی آتے ہیں، ٹرکی سے پھر یونان کی جو ہے وہ بارڈر کو کراس کیا جاتا ہے۔ تو یہ لوگ بھی جو ہے وہ اسی کوشش کے اندر تھے۔ حراست میں لیے گئے افراد میں پنجاب سے 88، سندھ سے 24، KPK سے 21، بلوچستان سے 4 اور آزاد جموں کشمیر کے 3 افراد شامل ہیں۔ یہ وہ لوگ تھے کہ جو پکڑے گئے ہیں۔ ایک نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام، چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کا یہ کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ 39 سالہ جرمن راہبہ یا نن جولیا سالمن کو غیر قانونی امیگریشن میں تعاون کرنے کے الزام سے عدالت نے بری کر دیا ہے۔ ان پر الزام تھا کہ انہوں نے گزشتہ سال 2 نائجیرین خواتین کو چرچ میں پناہ دی تھی جو کہ حاملہ تھی، اور اس پر جرمانہ عائد کر دیا گیا تھا۔ ضلعی انتظامیہ نے اس تمام الزامات سے اس نن کو جو ہے وہ بری کر دیا ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ، قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ جاپان کو اس وقت کرونا وائرس کی عالمی وبا کی 7ویں لہر کا سامنا ہے، جو آج تک کی شدید ترین وبائی لہر ثابت ہو رہی ہے۔ جاپان میں نئی کرونا انفیکشن کی یومیہ تعداد 1,10,000 سے زائد ہو چکی ہے، جو ایک نیا ریکارڈ ہے۔ وبا کی نئی لہر کے دوران ملک میں شدید حد تک بیمار شہریوں اور اس وائرس کی وجہ سے ہلاکتوں کی تعداد اب تک تو بہت کم ہے، لیکن ہسپتالوں میں زیر علاج کورونا کے مریضوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی اہم خبریں جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ یار میں بہت ہی اہم جو ہے وہ معلومات آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور جب تک اس کی ایتھینٹسٹی پر میرا اطمینان نہیں ہو جاتا میں آپ کے سامنے نہیں پیش کرتا۔ لیکن اس کے باوجود میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کی طرف سے جو ہے ویورشپ بہت کم ہے۔ اسی طرح سے ہمارے چینل کو لائک کرنے کا معاملہ، اسے سبسکرائب کرنے کا معاملہ بھی جو ہے وہ بہت حد تک کم ہے۔ تو آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس میں تعاون کیا کریں، کیونکہ محنت لگتی ہے اور اس کا معاوضہ مجھے کہیں سے بھی کچھ نہیں ملتا، اور YouTube جو ہے وہ اس سے میں معاوضہ ضرور لیتا ہوں، لیکن آپ کے لیے اتنی محنت کرتا ہوں تو ظاہر بات ہے کہ آپ کی جو ہے وہ دلچسپی جو ہے وہ میرے ریسورسز کو بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔